जमशेद साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इससे पहले कि वो इमरान खान की रिहाई के लिए बहुत दफ़ा कोशिश भी कर चुकी है, लेकिन आपको पता है जब ईरान और इसराइल की जंग थी तो उन्होंने उससे पहले भी ऐलान कर रखा था, लेकिन फिर एकदम ऐलान हुआ कि जंग के बाद जो है वो तहरीक चलाई जाएगी। फिर मुहर्रम का बहाना आ गया, अब कोई बहाना नहीं है। अब आप क्या समझते हैं, तहरीक चलने जा रही है उसकी रिहाई के लिए? ऐलानात हैं, बातें हैं, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि ये तहरीक चलेगी, या इस वक्त ऐसा माहौल है कि आप ये समझें कि पीटीआई जो तहरीक चलाएगी और उसको वो कामयाबी की तरफ भी जाएगी और वो इस चलाने की पोजीशन में भी है। अभी तो तहरीक के इंसाफ खुद पार्टी की सतह पर इख्तलाफात का शिकार है, लाहे अमल की शक्ल पर वो तकसीम है, और मेरा नहीं ख्याल कि मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तहरीक चलाने की पोजीशन में है। अगर ये सवाल आपका है और मैंने जवाब दे दिया तो मेरे ख्याल में वो इस पोजीशन में नहीं है। नहीं, एक तबका ये कह रहा है, अगर आप सोशल मीडिया पे चले जाएं, वो कहते हैं जी बगैर बाहर निकले एहतजाज किए बगैर इमरान खान की रिहाई नामुमकिन है। आपको पता है रोज़ाना की बुनियाद पे उनकी जो बहन अलीमा खान है वो लोगों को मोटिवेट कर रही है कि एहतजाज करें, जबकि अली अमीन गंडापुर जिस तरह आप कह रहे हैं कि वो रोज़ाना कोई ना कोई नई बात सामने ले आते हैं, वो एहतजाज से कुतरा रहे हैं। जो इनकी पार्लिमानी जो जमात है या सियासत है, वो चाहे वफाक में हो या सूबों में हो, वो तो एहतजाज से कुतरा रही है, लेकिन जो इनके वर्कर्स हैं या इनका जो सोशल मीडिया है उस पर दिन रात जो है एहतजाज और रोड ब्लॉक और पाकिस्तान बंद और इसकी बातें हो रही हैं। लेकिन बज़ाहिर जब तक नज़र यही आ रहा है, आपकी बात दुरुस्त है, कि जब तक पार्लिमानी सियासत एहतजाज के लिए कॉल नहीं करेगी और संजीदगी का मुजाहरा नहीं करेगी, तब तक ये बातें सिर्फ बातें ही हैं। लेकिन इफ्तिखार साहब, अहम बात पता है क्या है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो भी सियासत है ना, और वो सिर्फ एक महवर है उसका, और वो है इमरान खान। इमरान खान ने अब तक जो कुछ भी कहा या माजी में किया, या जो 2021, 22, 23 और 24 अब तक जो भी किया, वो जो बात करते थे और वो समझते थे कि शायद ये जो कामयाबियां हैं, जो पॉपुलैरिटी है, और पिछले साल इलेक्शन से पहले तक जो चीज़ें मिलती रही हैं वो और अंदाज में थी, और उस पर जो इमरान खान का जो मौक़िफ़ था वो शायद ठीक लग रहा था, और वो लेकिन उसके बाद तब्दीलियाँ आई हैं। जो इमरान खान अब जेल में बैठकर जो उन्होंने हिकमत अमली बनाई हुई है, ये इस वक्त जो चीज़ें हैं, सिवाय इसके कि वो जेल में रहकर आवाम की सिंपैथी भी गेन कर रहे हैं, अपने वोटर्स को भी अपने साथ अटैच किया हुआ, लेकिन जो एक लंबे अरसे की पॉलिटिकल स्ट्रगल है और जो गोल्स हैं वो अचीव करने में इस वक्त मुझे नहीं लगता कि उनकी हिकमत अमली कामयाब हो रही है। इसी वजह से जो तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा जो कोट लखपत जेल में बंद हैं, उन्होंने जो एक लेटर लिखा तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को, वो लीडरशिप कुरैशी साहब ने, ठीक बात है, मखदूम शाह कुरैशी साहब भी हैं, आपको पता है, यास्मीन साहब हैं, एजाज चौधरी साहब हैं, महमूद रशीद हैं, उन्होंने जो लिखा उसमें उन्होंने ये कहा कि हमें एहतजाज का रास्ता भी, तहरीक का रास्ता भी अपनाना चाहिए, लेकिन साथ साथ हमें मुज़ाकरात की राह को भी नहीं छोड़ना चाहिए। लेकिन इसको आज तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो बाहर की आदत है उसने उसको वो पजीराई नहीं बख्शी। इवन उन्हें शायद जेल से इमरान खान साहब की तरफ से भी कोई इशारा भी नहीं मिला कि उसको इस तजवीज़ को वो देख भी रहे हैं। सो असल मसला ये है कि इमरान खान साहब जो पहले फैसले करते रहे हैं वो बहुत अच्छे पार्टी के लिए रहे हैं, लेकिन अब अगर वो जो फैसले कर रहे हैं वो अभी जो मारूजी हालात हैं उसके मुताबिक शायद उतने मौसर साबित नहीं हो रहे जो तहरीक इंसाफ का आम कारकुन समझता है। सर जमशेद साहब, आपकी बात सारी दुरुस्त है, लेकिन इमरान खान ने जिस जगह अपनी पार्टी को ले गए हैं वो कह रहे हैं कि हमने मुज़ाकरात नहीं मुज़ाहमत करनी है। अच्छा, जब मुज़ाकरात करने की बारी आती है तो जाहिर बात है फिर पॉपुलैरिटी तो नीचे जाएगी, लेकिन अगर आप थोड़ा सा पीछे जाएं तो उन्होंने जब कहा मेरी बात सुने, मज़ाहमत की जब आप बात कर रहे हैं ना, मज़ाहमत की भी एक टाइमिंग होती है। जब आप अच्छी मज़ाहमत की तहरीक वो होती है जब आपको ये यकीन हो कि आप उसे नताइज को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक हासिल कर लेंगे, लेकिन अगर आप उसकी नताइज अपनी मर्ज़ी के मुताबिक हासिल करने की विषय में ना हो तो फिर ये मज़ाहमत और इस तरह की जो तहरीक होती है उसकी जो टाइमिंग है वो इंपॉर्टेंट होती है, और अगर आप उसका ख्याल नहीं रखते तो आपको नाकामी का सामना करना पड़ता है। तो इस वक्त मज़ाहमत या अवामी तहरीक या सड़कों की तहरीक की मेरा ख्याल है कि गुंजाइश और कोशिश पीटीआई को शायद नहीं करनी चाहिए। उनके पास मुज़ाकरात और पार्लिमानी जो रास्ता है, सियासी जो रास्ता है वो इम्पोर्टेंट है। बाकी आपकी राय है वो आप बात कर सकते हैं। जमशेद साहब देखिए, मैं गुजारिश आपको करना चाहता हूँ, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। पाकिस्तान की तारीख भरी पड़ी है, कभी भी बगैर एस्टेब्लिशमेंट के कोई तहरीक कामयाब नहीं हुई, वो इमरान खान की हो वो किसी की भी हो। आपने देखा कि इमरान खान इक़्तिदार से निकल के भी उसको कहीं न कहीं कोई गैबी इमदाद, कहीं न कहीं से सहूलतकारी हो रही थी तो एहतजाज चल रहे थे,
جب حکومت نے ڈیسائیڈ کیا اور اسلام آباد میں جو آخری احتجاج تھا جس کی قیادت سن تو لیں میری پوری بات تو سن لیں نا، آپ نے ایک بات آپ پوری کرنے دیں. جب ان کی جو تھی اہلیہ بشرا اور علی امین گنڈا پور وہ اس تحریک کے اس کی قیادت کر رہے تھے، تو جب حکومت نے ڈیسائیڈ کیا کہ اب تحریک کوئی نہیں چلے گی، کوئی احتجاج یا روڈ بلاک نہیں ہوں گے، تو اس سے لے کے اب تک اس کو میرے خیال میں 1 سال ہونے والا ہے، کوئی تحریک نہیں چلی، کوئی احتجاج نہیں ہوا. ایون پشاور میں کے پی کے جہاں ان کی اپنی حکومت ہے وہاں بھی احتجاج نہیں ہوا. اور آپ نے سنا ہوگا کچھ دن پہلے عمران خان نے کہا کہ جب آپ کہتے ہیں کہ یہ پارٹی صرف عمران خان کی ہے، اس کے گرد گھومتی ہے، تو عمران خان نے تو خود کہا کہ میں جیل سے بیٹھ کے اسے تحریک کا جو ہے اس کی قیادت کروں گا اور خود میں مطلب وہ لوگوں کو اپنے ورکرز کو جو ہے وہ موٹیویٹ کر کے باہر نکالوں گا، اور اس بار ہماری اسٹریٹجی اسلام آباد کی بجائے پورے پاکستان میں ہوگی. لیکن جب آپ اکٹھے ہو کے اسلام آباد ایک تحریک یا احتجاج نہیں کر سکتے تو پاکستان کے دوسرے شہروں میں کیسے کریں گے؟ آپ کی بات کو اب میں بات کرنا چاہتا تھا آپ کی بات کے ساتھ میں اس کو ریلیٹ کرتا ہوں، اور میرا ایک موقف ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے بات کی کہ جی اسٹیبلشمنٹ کے بغیر پاکستان میں کوئی تحریک اس طریقے سے کامیاب، سیاسی تحریک کامیاب نہیں ہوتی. بالکل ایسے ہے. ٹھیک، اگر ہم اس بات کو مان بھی لیں تو تحریک انصاف کی قیادت کو یہ بات انڈرسٹینڈ کرنی چاہیے کہ ان کو جو تحرک ملا، جو لائف ملی، وہ سن 2010 اور 2011 کے بعد، اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ 2014 دھرنے کے بعد سر 2010 11 اور اس کے بعد بالکل ایسے جو ہوا، آپ کو پتا ہے کہ 2013 کے الیکشن سے پہلے جو ماحول بنایا گیا، یا میں اس کا مجھے پتا ہے کہ لاہور کا جو جلسہ مینار پاکستان کا بعد، اس کے بعد کراچی میں جا کر اسی دن، اس سے اگلے دن جا کے جو ہو رہی تھی، جوڑ توڑ ہو رہے تھے اور جو لوگ ایڈ ہو رہے تھے اور جو جلد سے عوامی طور پہ کامیاب ہو رہے تھے، وہاں سے لے کر آج تک ایک اسٹیبلشمنٹ اگر آپ کو حکومت میں لے کر آئی ہے، حکومت میں لے کے آنے آپ نے جو چیزیں بھی کی، پھر آپ کی حکومت کے بعد تحریک عدم اعتماد کے موقع پر بھی اسٹیبلشمنٹ کے ایک حصے نے آپ کو اور آپ کی جماعت کو سپورٹ کیا. لیکن اگر اب آپ اس کو انڈرسٹینڈ کیوں نہیں کر رہے اسٹیبلشمنٹ کے موڈ کو، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے بغیر آپ کی جماعت آگے بڑھ رہی ہے، بڑھ سکتی ہے، تو پھر اس کے مطابق اپنی حکمت عملی بنائیں، پھر ویٹ کریں، اسٹیبلشمنٹ کو کمزور ہونے دیں. اس کی جو اس وقت آپ سمجھتے ہیں، اگر پی ٹی آئی یہ سمجھتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے پروردہ جو سیاستدان ہیں وہ ناکام ہوں گے، پھر ان کی آپ ناکامی کا انتظار کر لیں. لیکن اس کے الٹ ہو یہ رہا ہے کہ حکومت مضبوط ہو رہی ہے، معیشت بہتر ہو رہی ہے، انٹرنیشنلی پاکستان کی جو پوزیشن تھی وہ اب بہت بہتر اور ہو گئی ہے. تو اس لحاظ سے جو یہ حکومت جس کو اسٹیبلشمنٹ کی بھرپور سپورٹ حاصل ہے، اس کی وجہ سے یہ حکومت اور مضبوط ہو رہی ہے. اور آخری بات، کل جو فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر نے جو بات کی، اس میں ایک لفظ تھا، خطاب تھا NDU میں، وہ یہ تھا کہ سیول ملٹری ہم آہنگی ضروری ہے. تو کیا اس بات کو پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ انڈرسٹینڈ کر سکتی ہے اگر آپ اسٹیبلشمنٹ کی بات کرتے ہیں؟ دیکھیں، سول ملٹری جو ہے نا، گٹھ جوڑ یا ایک پیج جس کو ہم کہتے ہیں، وہ تو عمران خان نے بھی بھرپور دیکھا. اب پی ٹی آئی کو اس حکومت کی غلطی کا انتظار کرنا پڑے گا کہ تو پھر ویٹ کریں. یہ تو میں کہہ رہا ہوں کہ ویٹ کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح آپ نے بات کی، عمران خان کی سیاست ہو یا پاکستان میں کوئی بھی سیاست ہو، مزاحمتی سیاست کی میں بات کر رہا ہوں، مزاحمت کی جو سیاست ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے بغیر ناممکن ہے. وہ پاکستان میں جتنی مرضی آپ کی پاپولیرٹی ہو، عمران خان نے اپنی پاپولیرٹی بھی دیکھ لی ہے. پاکستان کی تاریخ میں یہ لوگ کہتے ہیں کہ ان کی سب سے زیادہ پاپولیرٹی ہے، لیکن پاپولیرٹی کے باوجود جتنے غیر مؤثر اور جتنے بے اثر ہیں، عمران خان خود یہ اس چیز کو سمجھتے ہیں، کیونکہ وہ سیاسی جماعتوں سے اس لیے مذاکرات نہیں کرنا چاہتے کہ جب تک فوج کے ساتھ مذاکرات نہیں کریں گے ان کو اس بات کا بخوبی اندازہ ہے کہ پاکستان میں اقتدار میں آنا یا احتجاج کرنا ناممکن ہے. آپ بات کر رہے ہیں کہ ہر چیز، آپ نے کہا کہ سیاست فوج کے بغیر. ایک بات ختم کرتے ہیں کہ پاکستان میں مزاحمت کی سیاست آپ کو مقبول بناتی ہے، اور آپ کی یہ جو مقبولیت ہے وہ آپ کو الیکشن میں فائدہ دیتی ہے. لیکن حکومت بنانے کے لیے آپ کو یہ ضرور دیکھنا پڑتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کیا دیکھ رہی ہے، کیا سوچ رہی ہے، اور وہ کس انداز میں آگے بڑھی ہے یا اس کی ترجیحات کیا ہیں. تو حکومت بنانے کے لیے اسٹیبلشمنٹ اور ووٹ لینے کے لیے مزاحمت کی سیاست کی ضرورت ہوتی ہے، اور یہ بات پاکستان تحریک انصاف کو بھی سمجھنی ہے، اور میرا خیال ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز تو سمجھ ہی چکی ہیں.